हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल वर्क प्लेस हेल्थ एंड सेफ्टी। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ टॉप 15 स्कैफोल्डिंग इंटरव्यू क्वेश्चन एंड आंसर शेयर करने वाला हूं। अगर आप लोग ये क्वेश्चन प्रिपेयर करेंगे, अब जब स्कैफोल्डिंग सुपरवाइजर इंटरव्यू या सेफ्टी इंटरव्यू के लिए जाते हैं तो वहां पर अगर आप लोगों से स्कैफोल्डिंग से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आप इजी से आंसर दे पाएंगे, आपको किसी किस्म का कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो आगे बढ़ने से पहले आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरह की स्कैफोल्डिंग से रिलेटेड या कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको मिलती रहे। तो दोस्तों, इससे पहले मैं स्कैफोल्डिंग से रिलेटेड बेस्ट टॉप 15 आप लोगों के साथ शेयर कर चुका हूँ। अगर आपने वो मेरी वीडियो नहीं देखी तो इस चैनल के ऊपर वो वीडियो मौजूद है, वो आप मेरी वीडियो देख सकते हैं। तो ये उस वीडियो का सेकंड पार्ट है, यहाँ पर मैं कंटिन्यू करूंगा। स्कैफोल्डिंग से रिलेटेड इंटरव्यू के दौरान एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, हाउ मेनी टाइप्स ऑफ स्कैफोल्डिंग ब्रेसिंग, कितनी टाइप्स की स्कैफोल्डिंग की ब्रेसेस हैं। तो यहाँ पर आप लोग इजी से आंसर दे सकते हैं, साइड ब्रेसिंग, फेस ब्रेसिंग, ट्रांसफर ब्रेसिंग एंड लैग्नीट्यूडल ब्रेसिंग। ठीक है, ये 4 टाइप्स की स्कैफोल्डिंग ब्रेसिस का आमतौर पर यूज़ किया जाता है। अब साइड ब्रेसिंग की आगे मजीद कैटेगरीज हैं, क्रॉस ब्रेसिंग, जिग जैग ब्रेसिंग या अल्टरनेटिव ब्रेसिंग का यूज़ किया जाता है। ठीक है, जो कि आप लोगों को यहाँ पर पिक्चर में भी नजर आ रहा है, क्रॉस ब्रेसिंग, जिग जैग ब्रेसिंग एंड अल्टरनेटिव ब्रेसिंग। तो फेस ब्रेसिंग का जो यूज़ है, यहाँ पर आपको एक ही ब्रेस का यूज़ किया जाता है और ये उस पॉइंट के ऊपर यहाँ पर इसको लगाया जाता है जिसमें एक लेजर और पोस्ट ट्यूब का आपस में कनेक्शन हो रहा होता है, उसी पॉइंट के ऊपर इस ब्रेस को यूज़ किया जाता है। इसी तरह ट्रांसफर ब्रेस का यूज़ जो होता है वो अपोजिट यूज़ किया जाता है। इसी तरह यहाँ पर लैग्नीट्यूडल जो ब्रेस होती है 4 या 5 से ज़्यादा पोस्ट ट्यूब को कवर करती है। ठीक है, और ये एक ही पोस्ट ट्यूब का इसको यूज़ किया जाता है, एक पॉइंट से सेकंड पॉइंट के दरमियान इसका कनेक्शन किया जाता है और इसका जो एंगल बनता है वो 40 से 50 के दरमियान जो है इसका इस ब्रेस का एंगल बनता है। तो इसके बाद का जो क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, विच कंडीशन स्कैफोल्डिंग कैन नॉट बी इरेक्टेड। ठीक है, कौन सी ऐसी कंडीशन होती है जहाँ पर स्कैफोल्डिंग को इरेक्ट नहीं किया जा सकता। तो उसमें आप लोग बता सकते हैं कि एक्सट्रीम वेदर कंडीशन, जिसमें हैवी विंड, हैवी रेन, ठीक है, ये कंडीशन होती है जिसमें आप स्कैफोल्डिंग को इरेक्ट नहीं किया जा सकता। इसके अलावा जहाँ पर स्कैफोल्डिंग ग्राउंड स्टेबिलिटी नहीं होगी, ग्राउंड वीक होगा, वेट ग्राउंड होगा, या कोई जहाँ पर स्कैफोल्डिंग की हाउस कीपिंग प्रॉपर नहीं होगी, स्कैफोल्डिंग का जो ग्राउंड लेवल है वो सही नहीं होगा, या इन केस अगर आप लोगों का स्कैफोल्डिंग मटेरियल जो है वो डैमेज मटेरियल आपको प्रोवाइड किया गया तो उस सिचुएशन में स्कैफोल्डिंग नहीं इरेक्ट की जा सकती। और इसके अलावा यहाँ पर अगर आप लोगों का स्कैफोल्डिंग सुपरवाइजर अवेलेबल नहीं है या कोई स्कैफोल्डिंग परमिट साइड पर नहीं है, उन कंडीशन की वजह से स्कैफोल्डिंग को इरेक्ट नहीं किया जा सकता। तो इसके बाद का जो क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, व्हाट इज मिनिमम ओवरलैपिंग टू प्लैंक्स इन दिस स्कैफोल्डिंग प्लेटफॉर्म, कि स्कैफोल्डिंग जब प्लेटफॉर्म बनाया जाता है उसके ऊपर जब हम प्लैंक्स का यूज़ करते हैं तो वहाँ पर स्कैफोल्डिंग प्लैंक्स को ओवरलैप किया जाता है, जिसमें एक स्कैफोल्डिंग बोर्ड को दूसरे स्कैफोल्डिंग बोर्ड के ऊपर एडजस्ट किया जाता है। उसकी जो मिनिमम ओवरलैपिंग वो 30 सेंटीमीटर तक है। तो स्कैफोल्डिंग से रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है आपसे, व्हाट इज गार्ड रेल। ठीक है, कि गार्ड रेल क्या होती है। तो गार्ड रेल बेसिकली स्कैफोल्डिंग प्लेटफॉर्म के ऊपर एक प्रोटेक्शन लगाई जाती है ताकि वर्कर्स जो है वो अपना काम जो है वो सेफ तरीके से कर सकें। और गार्ड रेल प्रोटेक्ट करती है वर्कर्स को नीचे गिरने से, या स्कैफोल्डिंग जो मटेरियल प्लेटफॉर्म के ऊपर मौजूद होता है उसको नीचे गिरने से गार्ड रेल जो है वो प्रोटेक्शन करती है। इसके बाद का जो क्वेश्चन गार्ड रेल से रिलेटेड पूछा जाता है, व्हाट इज टो बोर्ड। टो बोर्ड क्या है। तो आप सिंपली कह सकते हैं कि टो बोर्ड गार्ड रेल का एक पार्ट होता है। ठीक है, टो बोर्ड एक प्लैंक्स होता है जो स्कैफोल्डिंग प्लेटफॉर्म के ऊपर लगाया जाता है ताकि स्कैफोल्डिंग प्लेटफॉर्म के ऊपर जो मटेरियल होता है वो नीचे गिरने से बचाया जाए और नीचे जो वर्कर्स हैं वो अपना काम जो वो सेफ तरीके से कर सकें। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है यहाँ पर, व्हाट इज मिड रेल। तो मिड रेल भी स्कैफोल्डिंग जो गार्ड रेल होती है उसी का एक पार्ट होती है जो कि स्कैफोल्डिंग एक पाइप का यूज किया जाता है। मिड रेल और टॉप रेल में जो डिस्टेंस होता है वो 50 सेंटीमीटर का होता है। ठीक है, तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन स्कैफोल्डिंग से रिलेटेड आपसे पूछा जा सकता है, हाउ टू एडजस्ट स्कैफोल्डिंग लैडर। ठीक है, कि स्कैफोल्डिंग जो लैडर होती है जो वर्कर्स के लिए एक्सेस बनाई जाती है ऊपर या नीचे आने के लिए, उसमें हम स्कैफोल्डिंग लैडर का यूज़ करते हैं। अब स्कैफोल्डिंग लैडर का जो यूज़ होता है वो 75 एंगल के ऊपर होना चाहिए। ठीक है, ये उसका एक कह सकते हैं कि एंगल होता है स्कैफोल्डिंग लैडर का, इससे ज़्यादा या कम हम नहीं कर सकते। तो लेट्स से कि अगर हम लोग 4 मीटर लैडर का 75 एंगल अगर निकालेंगे तो उसके लिए जो रेशियो यूज़ की जाती है वो 4:1 होती है। ठीक है, कि अगर 4 मीटर की लैडर है तो उसको हम नीचे से 1 मीटर का डिस्टेंस रखेंगे तो उसका ऑटोमेटिक जो एंगल बनेगा वो 75 बनेगा। याद रहे कि इसका फोल्डिंग लैडर का जब हम यूज़ करते हैं तो उसका फोल्डिंग प्लेटफॉर्म होता है उससे 1 मीटर लैडर जो वो उसका फोल्डिंग प्लेटफॉर्म से ऊपर होनी चाहिए। अगर इससे कम होगी तो उसका फोल्डिंग लैडर का यूज़ नहीं किया जा सकता। तो इसी तरह अगर हम लोग 6 मीटर की लैडर का यूज़ करेंगे तो उसके लिए जो इसका फोल्डिंग 75 एंगल हम निकालते हैं तो उसका जो एंगल बनता है वो 4:1.5 बनता है। ठीक है, हम 1.5 मीटर जो है उसका फोल्डिंग पर जहाँ पर इसका फोल्डिंग लैडर लगाते हैं वहाँ से 1.5 मीटर जो है डिस्टेंस रखेंगे तो ऑटोमेटिक 75 एंगल निकल आएगा। तो उसके बाद का जो क्वेश्चन यहाँ पर आपसे पूछा जा सकता है, व्हेन फुल बॉडी हार्नेस सिस्टम हैज़ बीन यूज्ड, इसका फोल्डिंग के दौरान या कोई भी वर्क एक्टिविटी जब हम लोग करते हैं तो उसमें फुल बॉडी हार्नेस जो होता है वो कहाँ यूज़ किया जाता है और कब यूज़ किया जाता है। सिंपली कह सकते हैं कि इसका फोल्डिंग हार्नेस का जो यूज़ किया जाता है वो 2 मीटर हाइट के ऊपर किया जाता है। 2 मीटर से हाइट अगर कम होगी तो हम इसका फोल्डिंग हार्नेस का यूज़ नहीं करेंगे।
جب بھی ہم اسکیفولڈنگ یا کوئی بھی کام کے لیے 2 میٹر ہائٹ سے زیادہ کی ہائٹ پر کام کرتے ہیں تو وہاں پر اسکیفولڈنگ فل باڈی ہارنس کا یوز کیا جاتا ہے. تو اسی طرح نیکسٹ کوشچن یہاں پر آپ سے پوچھا جا سکتا ہے واٹ از اسکیفولڈنگ واک وے. اسکیفولڈنگ واک وے کیا ہوتا ہے؟ تو جب بھی ورک سائٹ کے اوپر ایک اسکیفولڈنگ کو ایریکٹ کیا جاتا ہے، لیٹس سے کہ 10 میٹر سے 15 میٹر کی لینتھ کی ایک اسکیفولڈنگ ایریکٹ کی گئی ہے، تو اس اسکیفولڈنگ کے آؤٹ سائڈ میں ایک واک وے بنایا جاتا ہے ورکرز کے لیے تاکہ وہ وہاں پر موو کر سکیں. ٹھیک ہے، تو اس کے لیے وہاں پر واک وے بنایا جاتا ہے اور اس واک وے کی جو لینتھ ہوتی ہے وہ منیمم 1 میٹر ہوتی ہے. ٹھیک ہے، اور تاکہ ورکرز جو ایزیلی آپ وہاں پر موو کر سکیں. تو نیکسٹ یہاں پر ایک امپورٹنٹ کوسچن عام طور پر اسکیفولڈنگ انٹرویو یا سیفٹی انٹرویو میں پوچھا جاتا ہے واٹ از موبائل اسکیفولڈ اینڈ وین دے یوز. موبائل اسکیفولڈنگ کیا ہوتی ہے اور اس کو کہاں اس کا یوز ہوتا ہے؟ موبائل اسکیفولڈنگ بیسیکلی ایک ایسی اسکیفولڈنگ ہوتی ہے جو پورٹیبل ہوتی ہے، جس کو ہم ایک لوکیشن سے دوسری لوکیشن پہ موو کر سکتے ہیں. موبائل اسکیفولڈنگ کے نیچے بیس پلیٹ کی جگہ وہاں پر ویل کا یوز کیا جاتا ہے، جس کو ہم جین ویل بھی بولتے ہیں. ٹھیک ہے، ویل کے ذریعے ہم اسکیفولڈنگ کو موو کر سکتے ہیں. موبائل اسکیفولڈنگ کا یوز جو ہے وہ عام طور پر ورک شاپ میں کیا جاتا ہے. تو نیکسٹ اسی سے ریلیٹڈ کوسچن پوچھا جاتا ہے ہزارڈز آف دی موبائل اسکیفولڈ. موبائل اسکیفولڈنگ کے کون سے ہزارڈز ہیں؟ ٹھیک ہے، تو یہاں پر آپ لوگ سمپلی بول سکتے ہیں اسکیفولڈنگ کولیپس، کانٹیکٹ ود ادر آبجیکٹس. کانٹیکٹ ہو سکتا ہے کسی دوسرے آبجیکٹ کے ساتھ ڈیورنگ ورک کے دوران. اگر کوئی ورکرز اس کے اوپر موبائل اسکیفولڈنگ پر کام کر رہے ہوتے ہیں تو اس ٹائم اگر ہم اسکیفولڈنگ کو موو کریں گے تو وہ نیچے گر سکتے ہیں، تو یہ بھی ایک ہزارڈ ہے. اوور ہیڈ کنیکشن بھی ہو سکتا ہے، اگر ورکرز اوپر کام کر رہے ہو الیکٹریکل کوئی وائر وغیرہ اوپر لگی ہو تو اس کے ساتھ ورکر سے کنیکشن ہو سکتا ہے، یہ بھی ایک ہزارڈ ہے، اس کو بھی کنسیڈر کرنا چاہیے. اسی طرح اوور ٹرن بھی ہو سکتے ہیں یا میٹیریل اس کے اوپر ہوگا تو اس ٹائم موو کریں گے تو اسکیفولڈنگ کولیپس ہونے کے چانسز ہوتے ہیں. میٹیریل فال ہو سکتا ہے، نیچے ورکرز کو ہٹ کر سکتا ہے. یہاں پر مختلف ٹائپس کی اس کی جو ہزارڈز ہیں آپ لوگ ایکسپلین کر سکتے ہیں. تو نیکسٹ کوسچن اسی کے اوپر سے پوچھا جاتا ہے پریکاشن آف دی موبائل اسکیفولڈنگ ہزارڈز. ٹھیک ہے، جو موبائل اسکیفولڈ کے ہزارڈز ہیں کون سے ایسے فیکٹر کو کنسیڈر کیے جاتے ہیں؟ جس میں فرسٹ چیز جو کنسیڈر کی جاتی ہے پریکاشن کے دوران وہ ٹیگ سسٹم کو کنسیڈر کیا جاتا ہے. کوئی بھی کام سٹارٹ کرنے سے پہلے وہاں پر گرین ٹیگ کو چیک کیا جاتا ہے تاکہ وہاں پر اگر گرین ٹیگ لگا ہوگا تو اسی صورت میں ورکر موبائل ٹاور کے اوپر کام کر سکتے ہیں. سیکنڈ جو پریکاشن کنسیڈر کی جاتی ہے ڈو ناٹ موو وین پیپل آر ورکنگ. ٹھیک ہے، جب ورکرز کام کر رہے ہوتے ہیں تو اس طرح اسکیفولڈنگ کو موو نہیں کیا جا سکتا. اس کے بعد کا جو پریکاشن ہے یہاں پر جب موبائل ٹاور کے اوپر ورکرز کام کر رہے ہوتے ہیں تو جو فرسٹ چیز کنسیڈر کی جاتی ہے وہ جین ویل کو لاک کیا جاتا ہے تاکہ وہ آگے پیچھے موو نہ کر سکیں. تو اگر اس کا فولڈنگ کو موو کرنا ہوتا ہے تو اس سے پہلے میٹیریل کو ریموو کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے، ورکرز جو ہے وہ نیچے اتار کر اس کا فولڈنگ دوسری لوکیشن کے اوپر موو کر سکتے ہیں. تو اسی طرح اگر موبائل ٹاورس کا فولڈنگ ایک ورک شاپ میں بنائی جاتی ہے تو وہاں پر روف اور جو پلیٹ فارم ہوتا ہے اس کے درمیان ایک ڈسٹینس رکھا جاتا ہے تاکہ ورکرز ڈیورنگ ورک کسی طرح کا کوئی کانٹیکٹ نہ ہو سکے اور وہ سیف طریقے سے اپنا کام سر انجام دے سکے. تو یہ سارے پریکاشن لیے جاتے ہیں تاکہ اس کا فولڈنگ رسک اس کو ریڈیوس کیا جا سکے. تو نیکسٹ جو کوشچن یہاں پر آپ سے پوچھا جا سکتا ہے وین انسپیکٹ کا فولڈنگ، کہ اس کا فولڈنگ انسپیکشن کب کرنی چاہیے؟ تو اس کا فولڈنگ انسپیکشن اسی ٹائم کرنی چاہیے جب اس کا فولڈنگ ایک کمپلیٹ اریکٹ کیا جاتا ہے. پرووائزر فولڈنگ کو اریکٹ کرتا ہے تو وہ انسپیکٹر کو کال کرتا ہے، اس کو ریکویسٹ کرتا ہے تاکہ وہ اس کا فولڈنگ انسپیکشن کر سکے. انسپیکشن اسی ٹائم کی جاتی ہے جب ایک سپروائزر اس کا فولڈنگ کو کمپلیٹ کر لیتا ہے تو اس کے بعد اس کا فولڈنگ انسپیکشن جو ہے کی جاتی ہے. تو اس کے بعد جو کوشچن یہاں پر امپورٹنٹ کوشچن یہاں سے پوچھا جاتا ہے واٹ از لائف لائن، کہ لائف لائن کیا ہوتی ہے؟ تو لائف لائن بیسیکلی ایک انکریج پوائنٹ ہوتا ہے جہاں پر ورکرز کے لیے کوئی دوسرا انکریج پوائنٹ نہیں ہوتا جہاں پر وہ ہارنس کو ہک کر سکیں، تو وہاں پر لائف لائن کو بنایا جاتا ہے. لائف لائن کو 2 پوسٹ ٹیوب اور ایک وائر راڈ کے ذریعے بنایا جاتا ہے اور اس کے اوپر ہارنس کو ہک کیا جاتا ہے، وہاں پر انکریج پوائنٹ بنایا جاتا ہے. تو اس کے بعد جو کوشچن یہاں پر واٹ از انکریج پوائنٹ، انکریج پوائنٹ کیا ہوتا ہے؟ انکریج پوائنٹ یہاں پر ہارنس کو 100% ٹائی آف کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے، 100% ٹائی آف سے مراد کہ ایک ٹائم میں ایک ہک مسٹ ہونی چاہیے، اس کو ہم 100% ٹائی آف بولتے ہیں. اور انکریج پوائنٹ وہی ہوتا ہے جہاں پر ہارنس کو ہک کیا جاتا ہے. تو نیکسٹ جو کوشچن یہاں پر آپ پوچھا جا سکتا ہے سائز آف دی سول بورڈ، کہ سول بورڈ جو اس کا فولڈنگ کے نیچے ہم یوز کرتے ہیں تو اس کا جو سائز ہوتا ہے وہ اسٹینڈرڈ سائز کیا ہوتا ہے؟ تو آپ سمپلی کہہ سکتے ہیں سول بورڈ کا جو اسٹینڈرڈ ہوتا ہے وہ 300 mm اس کی لینتھ ہوتی ہے اور 300 mm اس کی ورتھ ہوتی ہے اور 6 mm اس کی تھکنس ہوتی ہے. ٹھیک ہے، جو کہ ایک اسٹینڈرڈ ریٹ ہوتا ہے کہ کم ہوگا تو سول بورڈ کا یوز نہیں کیا جا سکتا. تو یہ ٹاپ 15 کوشچن جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیے ہیں. ٹھیک ہے، آپ لوگ یہ پریپیئر کریں گے تو آپ کو اس کے فولڈنگ سے ریلیٹڈ یا موسٹلی اس کے فولڈنگ سپروائزر یا انسپیکٹر سے ریلیٹڈ یہ کوشچن پوچھے جاتے ہیں تو آپ کو یہ آنسر دیتے ہوئے کوئی پرابلم نہیں ہوگی. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک کر دیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تھینکس فار واچنگ.